बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपकी मेज़बान शाहीन सिद्दीकी। आज हम जो हेल्थ के मौजू पे प्रोग्राम करने जा रहे हैं वो एक बहुत बेहतरीन महकमा लाइफ स्टॉक के साथ आज हम अपने नाज़रीन को बताएंगे ना सिर्फ लंबी स्किन बल्कि कितनी डिजीज़ के हवाले से ये महकमा काम कर रहा है और कितनी वैक्सीन अब तक जानवरों के हवाले से इस महकमे ने तैयार कर ली हैं। आज हम जिस महकमे के सेंटर से आगाज़ करेंगे उसका नाम है सिंध डिजीज़ सर्वेलेंस सेंटर। इस शोबे का आगाज़ जो है वो वज़ीर आला सिंध ने गुज़िश्ता साल किया था और आज हम देखेंगे कि यहाँ पर इसमें इस शोबे में क्या काम हो रहा है और ये शोबा किस तरह काम कर रहा है लाइफ स्टॉक का। ये नाज़रीन, हम आपको अंदर लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि यहाँ पर क्या काम हो रहा है। जी नाज़रीन, अब हम अंदर आ चुके हैं और ये यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक है और यहाँ की इंचार्ज हैं आज हमारे साथ ज्वाइन करेंगी, बेनज़ीर उनका नाम है। तो आज हम देखते हैं कि यहाँ पर पहले हम देखेंगे यहाँ पर लाइब्रेरी भी मौजूद है, यहाँ क्लिनिक भी मौजूद है और यहाँ एक लेबॉर्ट्री भी मौजूद है। फिर हम देखेंगे कि यहाँ पर किस तरह काम हो रहा है। जी नाज़रीन, यहाँ की इंचार्ज हैं बेनज़ीर, हम उनसे बात करते हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताइए कि यहाँ पर इस शोबे में कितने डिपार्टमेंट मौजूद हैं? बेसिकली हमारा जो फोकस है दैट इज़ ऑन लाइफ स्टॉक। हमारे पास 4 यूनिट्स हैं, पोल्ट्री है, लाइफ स्टॉक है, वाइल्ड लाइफ है, इसी तरह पेट्स क्लिनिक है। हम लोग डिफरेंट रिसर्च करते हैं, देन फिर उसकी वैक्सीन बनाते हैं। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारे पास किस तरह की एक क्लिनिक चल रही है, वहाँ पे एनिमल्स आते हैं, डॉक्टर्स उनको किस तरह ट्रीट करते हैं। उसके बाद फिर मैं आपको लाइब्रेरी दिखाऊंगी कि हम लोग किस तरह अपनी रिसर्च को फोकस करें। देन फाइनली मैं आपको अपनी रिसर्च डिपार्टमेंट में लेके जाऊँगी कि किस तरह हम लोग रिसर्च करते हैं, डायग्नोस्टिक करते हैं और वैक्सीन डेवलपमेंट पे काम करते हैं। जी नाज़रीन, ये एनिमल्स की क्लिनिक मौजूद है, यहाँ डॉक्टर्स जो है वो मौजूद होते हैं और जानवरों को यहाँ पर लाया जाता है मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से कि उनका ट्रीटमेंट भी किया जाता है और फिर जो बीमारी की अगर वैक्सीन के हवाले से काम किया जाता है तो वो भी यहाँ पर थोड़ा सा किया जाता है। हम देखते हैं कि यहाँ पर किस तरह जानवरों का ट्रीटमेंट किया जाता है। हम बात करते हैं बेनज़ीर से कि यहाँ कितने डॉक्टर्स होते हैं और किस तरह क्लिनिक पे ट्रीटमेंट किया जाता है। बेनज़ीर, मुझे ये बताइएगा कि यहाँ पर कितने डॉक्टर्स होते हैं और कौन कौन से जानवरों का यहाँ पर जो है वो इलाज किया जाता है? यहाँ पर हमारे पास हैं डॉक्टर हरीश होते हैं, ही इज़ डिप्टी डायरेक्टर वाइल्ड लाइफ एंड पेट्स। और वो जो है यहाँ पर डिफरेंट पेट्स और वाइल्ड लाइफ के जो भी एनिमल्स होते हैं, वाइल्ड लाइफ में हमारे पास मोर भी आते हैं और पेट में तो हर तरह के आते हैं, उनको ट्रीट करते हैं। करंटली वो अभी गए हुए हैं एक विजिट पे, क्योंकि अभी कॉल आ गई थी कि कोई एनिमल है जिसको उनको ट्रीट करना है, तो वो अभी गए हुए हैं बाहर अपने किसी विजिट पर। ठीक है नाज़रीन, ये यहाँ पर मुख्तलिफ इंजेक्शंस और यहाँ पे टूल्स वगैरह रखे हुए हैं। ये बेसिकली जो है वो जानवरों की टेबल है जिस पर जानवर को रख के और ट्रीट किया जाता है, या कोई सर्जरी करनी हो तो इस तरह प्रोसीजर किया जाता है। ये यहाँ पर एंटीबायोटिक्स और इंजेक्शंस और ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। अब हम दूसरे शोबे का विज़िट करते हैं, वहाँ चलते हैं, वहाँ देखते हैं कि वहाँ क्या सहूलियात हैं। ये यहाँ पे लाइब्रेरी मौजूद है जो लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट की ही लाइब्रेरी है और यहाँ रिसर्च वर्क होता है जब वैक्सीन बनाई जाती है और जानवरों में जो बीमारियाँ जिनका फैलाव होता है तो उसके हवाले से भी रिसर्च की जाती है। बड़ी लाइब्रेरी है, एक आम फर्द भी जो है वो इस लाइब्रेरी में आकर जानवरों के बारे में पढ़ सकता है। तो हम बेनज़ीर से पूछते हैं कि ये कितनी बड़ी लाइब्रेरी है और कितनी बुक्स यहाँ पर मौजूद हैं। हमारे पास करंटली 8000 प्लस बुक्स अवेलेबल हैं जो कि लाइफ स्टॉक के हवाले से हैं, जिसमें पोल्ट्री भी आ जाती है और लार्ज एनिमल्स भी आ जाते हैं। और ये बेसिकली हमने लाइब्रेरी तो अपने लिए बनवाई थी ताकि हमें पढ़ने में आसानी हो और हम रिसर्च कर सकें, लेकिन अब ये जो है वो आम पब्लिक के लिए भी ओपन है कि वो आते हैं, स्टूडेंट्स खासकर जो भी लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट या DVM से रिलेटेड हैं वो आते हैं, यहाँ पर बुक्स बोरो करते हैं और देन फिर स्टडीज़ करते हैं अपने। हमारी ऑफिस टाइमिंग ही है 9 to 5 हमारा ऑफिस खुला होता है, 9 to 5 हमारी लाइब्रेरी खुली होती है।
جی ناظرین، یہ لائبریری تھی جو ہم نے دیکھی، لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کی بہت بڑی لائبریری ہے، اور یہاں جو اسٹوڈنٹس ہیں، خاص طور پہ جو اینیملس کے حوالے سے اسٹڈی کر رہے ہیں یا کوئی ریسرچ ورک کر رہے ہیں، تو وہ بھی بہت آسانی سے یہاں پر آ کر پڑھ سکتے ہیں، اپنی اسٹڈی کر سکتے ہیں مکمل. اور ٹائمنگ بھی جیسے ہمیں بے نظیر نے ہمیں بتایا کہ 9 سے 5 یہاں پر ٹائمنگ ہے. اب ہم مزید اس ڈپارٹمنٹ کے بارے میں دیکھتے ہیں اور مزید شعبہ جات کا جو ہے وہ جائزہ لیتے ہیں کہ مزید کیا کام ہو رہا ہے. جی ناظرین، اب ہم سرویلنس کی لیبارٹری میں داخل ہو گئے ہیں، اور یہاں ہم اس جگہ جو ہے وہ شوز چینج کریں گے، کیونکہ سینسٹیو ایریا ہے. ہم وہاں جائیں گے تو شوز ہم باہر کے وہاں لے جا نہیں سکتے، تو ہم پہلے شوز چینج کریں گے، اس کے بعد پھر ہم لیبارٹری کے اندر داخل ہوں گے. جی ناظرین، اب ہم سرویلنس لیبارٹری کے اندر داخل ہو چکے ہیں، اور یہاں ہمیں بے نظیر پہلا ڈپارٹمنٹ ہے یہاں پر پوسٹ مارٹم سیکشن میں. وہاں کے بارے میں ہمیں بتائیں گی کہ یہاں پر اس وقت کیا پروسیجر ہو رہا ہے. جی بے نظیر، آپ ہمیں بتائیے گا کہ یہاں پر پوسٹ مارٹم کے حوالے سے مطلب کتنے جانوروں کا، کس کا جانوروں کا یہاں پر پوسٹ مارٹم ہوتا ہے؟ بیسیکلی ہمارے پاس سرویلنس سینٹر میں 2 ڈپارٹمنٹ ہیں. پہلا ڈپارٹمنٹ ہے ڈائگنوسٹک ڈپارٹمنٹ، دوسرا ہے ریسرچ ڈپارٹمنٹ. ڈائگنوسٹک ڈپارٹمنٹ میں ہمارے پاس ڈائگنوسس ہوتی ہے ڈفرینٹ ڈیزیزز کی. تو انیشیل جو ڈائگنوسس ہوتی ہے دیٹ از اسٹارٹ وتھ پوسٹ مارٹم. پوسٹ مارٹم ایریا میں ہمارے پاس فارمرس آتے ہیں، ہمارے اپنے فارم سے جو آپ بعد میں بھی دیکھیں گے، وہاں سے کوئی مرغی آتی ہے کہ کوئی مرٹیلٹی ہوئی ہے، تو ہمیں پتہ کرنا ہوتا ہے کہ وہ کس طرح سے اس کی مرٹیلٹی ہوئی ہے. اس کے لیے پہلا پروسیجر ہے، اس کو آبویسلی پوسٹ مارٹم کرنا ہوگا. تو ہمارے پاس اندر ڈاکٹرس ہیں اینڈ شی از ڈوئنگ پوسٹ مارٹم. تو ہم اس کو چل کے دیکھ لیتے ہیں کہ کس طرح وہ پوسٹ مارٹم کر رہی ہے. ٹھیک ہے ناظرین، ہم اندر چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت کون سے جانور کا یہاں پر پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے. جی ناظرین، یہاں پر جو ڈاکٹر موجود ہیں اور ایک جو ہے وہ مرغی میرے خیال سے ہے، اس کا پوسٹ مارٹم کر رہی ہیں. تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آیا کہ یہ پروسیجر جو کر رہی ہیں کون سا ایسا ورک ہے یا کون سی ایسی بیماری ہے جس کا جائزہ لینے کے لیے انہوں نے پوسٹ مارٹم کیا ہے. ان سے بات کرتے ہیں، یہ ہمیں بتائیں گی کہ آیا کہ یہ کیا کر رہی ہیں یہاں پہ. جی، یہاں پر دیکھا جا سکتا ہے کہ یہاں پر ایک پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے. تو ہم پوچھتے ہیں کہ آیا کہ یہ یہاں پر کیا کر رہی ہیں اور کون سا ریسرچ ورک ہے جس کے لیے یہ ایک پوسٹ مارٹم یہاں کر رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب، ہمیں بتائیے گا کہ یہاں پر آپ جو یہ پروسیجر کر رہی ہیں، یہ کون سی بیماری کے لیے جو ریسرچ ورک ہے اس کے لیے آپ کر رہی ہیں، اور مطلب یہاں پر جو پوسٹ مارٹم آپ کر رہی ہیں اور کون کون سے جانوروں کا یہاں پر پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے؟ یہاں پہ جتنے بھی برڈس ہوتے ہیں ان کے سارے پوسٹ مارٹم کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ اسمال اینیملس آتے ہیں جیسے ریبٹ ہو گیا اور کیٹس آ گئی، ڈاگس آ گئے. اس کے علاوہ لارج اینیملس جس میں گوٹ آ گئی، ان کا پوسٹ مارٹم یہاں کیا جاتا ہے. ڈفرینٹ ڈیزیزز ہم ڈائگنوز کرتے ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے. پہلے ان کی فزیکل ایگزامینیشن کی جاتی ہے، اس کے بعد ان کو اوپن کر کے ڈفرینٹ آرگنس چیک کیے جاتے ہیں، پھر اس حساب سے ڈائگنوز کیا جاتا ہے کہ ان کو کیا ڈیزیز تھی جس کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو رہی ہے. اچھا، کہ مجھے بتائیے گا کہ یہ اینیمل ڈیتھ ہوئی ہے جن کی آپ پوسٹ مارٹم کر رہے ہیں یہاں پر؟ جی، جو ڈیتھ ہو جاتی ہے پھر وہ لے کے آتے ہیں اپنے فلاکس میں سے کہ 3-4 برڈس لے آتے ہیں، پھر ہم ڈیزیز ڈائگنوز کر کے ان کو بتاتے ہیں، میڈیسنس دیتے ہیں تاکہ پیچھے جو ان کا ہیلدی فلوک ہو ان کو کچھ نہ ہو اور ان کو وہ میڈیسنس دے سکیں. مطلب بیماریوں کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جو ہے وہ آپ ڈائگنوز کرتے ہیں کہ آیا کہ ان کو بیماری ہوئی کیا تھی؟ جی بالکل، ہم ڈائگنوز کرتے ہیں اس کے بعد تاکہ پیچھے والے فلوک کو کوئی اثر نہ پڑ سکے زیادہ. اچھا، مجھے بتائیں کہ ریسرچ ورک جو آپ لوگ کرتے ہیں تو پھر یہ آگے پروسیجر اس کو کس طرح پرسو کرتے ہیں آپ لوگ؟ جو ہم وہاں اس برڈ کو اوپن کرتے ہیں اس کے بعد ڈفرینٹ آرگنس لیتے ہیں. جیسے ہمیں ڈیزیز ملتی ہے، اگر لیور ہمارا خراب ہے تو ہم لیور کا وہ سیمپل لے کر یا ٹریکیا ہے اس کا سیمپل لے کر پھر اس کو آگے اسٹرلائز کنڈیشن میں بیکٹیریولوجی لیب میں بھیجتے ہیں. پھر وہ ان کو کلچر کر کے ان کے ڈفرینٹ ٹیسٹ ہوتے ہیں، جیسے کلچر ٹیسٹ ہو گیا، ان کی سینسٹیوٹی ٹیسٹ ہو گئی تو ان کو کیا ڈیزیز تھی ان کے مرض. کے علاوہ جو سینسٹیوٹی ٹیسٹ ہم کرتے ہیں کون سی اینٹی بایوٹکس ہے یا کون سی دوائی ہم آگے فلاک کو دیں تاکہ ان میں بیماری یہ آ نہ سکے. جی ناظرین، یہاں پر جو ہم نے دیکھا کہ یہاں پر جو اینیمل وہاں مر گئے تھے ان کا دیکھا جا رہا تھا کہ کون سی بیماری میں ان کی اموات ہوئی ہیں اور مزید جانوروں میں یہ مرض نہ پھیلے، تو اس لیے جو ہے ان کو اوپن کر کے اور پھر ان کا باڈیز کے آرگنس لے کے ان کا پھر کلچر کیا جائے گا تاکہ پتہ لگایا جا سکے کہ آیا کہ کون سی بیماری تھی اور پھر باقی جانور جو وہاں پر موجود ہیں ان کو بچایا جا سکے. جی ناظرین، یہ سیرولوجی ڈپارٹمنٹ ہے. یہاں مختلف جو ہے وہ بلڈ کے ٹیسٹ کیے جاتے ہیں جانوروں میں بیماریوں کی
सर्चिंग के लिए ख़ास तौर पर ब्लड कल्चर वगैरह सारी चीज़ें की जाती हैं, और यहीं वैक्सीन के हवाले से भी काम किया जाता है कि जो अमराज हैं उनकी रोकथाम के लिए जो वैक्सीन बनाई जाती हैं उस पर भी यहाँ काम किया जाता है। यहाँ हम पूछते हैं बेनज़ीर से कि आया कि यहाँ पर कितनी मशीनरी यहाँ पर मौजूद है और कौन कौन सी मशीनरी जो है वो क्या वर्क कर रही हैं। ये बेसिकली हमारा सीरोलॉजी सेक्शन है। यहाँ पर जो भी ब्लड टेस्टिंग होती है, सीरम से रिलेटेड टेस्टिंग होती है, कितना टाइटर है, कितनी इम्यूनिटी है, वो हम इस सेक्शन में टेस्ट करते हैं। तो अभी आप बेसिकली देख रहे होंगे कि यहाँ पर हमारे पीछे अगर आप देखें कि वो लोग सीरोलॉजी लगा रहे हैं, उससे पता चल जाएगा कि उसमें एक पर्टिकुलर बर्ड में कितनी एंटीबॉडीज़ का टाइटर है, हमें वैक्सीन करनी है नहीं करनी, आया वो कोई इन्फेक्शन आया हुआ है वहाँ पर उसकी बॉडी के अंदर या नहीं, वो हमें पता चलेगा। प्लस हमारे पास यहाँ पर डिफरेंट मशीनरी है। अगर आप आगे चले कि हेमाटोलॉजी हमारे पास आ चुका है यहाँ पर, जिसमें हम लोग सिर्फ एक ब्लड टेस्ट करेंगे, टोटल CBC काउंट आ जाता है, और ये वेटनरी बेस है हमारे पास यहाँ पे फ्रिज है जो LST के इमरजेंसी फंड में हमें मिले हैं। हमारे पास -86 का यहाँ पर पीछे फ्रीज़र है, जिसकी वजह से ये है कि हमें 24/7 पीछे जनरेटर चलाने पड़ते हैं, क्योंकि इसमें हमारे वायरसेस रखे हुए होते हैं। जी नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर वापस आते हैं और मज़ीद जो है हम यहाँ पर शोबाजात देखेंगे कि वो किस तरह काम करें। जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं और लाइव स्टॉक के एक लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट में हम आए हैं जहां जानवरों की वैक्सीन बनाई जाती है। ये बड़ा सेंसिटिव डिपार्टमेंट है और बहुत अहम डिपार्टमेंट है। लोगों का कहना ये था कि लिम्पी स्किन की वैक्सीन जो है वो प्रोसेस में है, बनाई जा रही है, लेकिन यहाँ हमें आकर पता चला कि यहाँ तो 60 बीमारियों की जानवरों की वैक्सीन ये डिपार्टमेंट बना चुका है और जानवरों को मुख्तलिफ जब बीमारियों का फैलाव होता है तो वहाँ लगाया जाता है। यहाँ हमारे पास डिपार्टमेंट की हेड मौजूद है सादका रिजवी, उनसे गुफ्तगू करेंगे कि आईआईके के डिपार्टमेंट किस तरह काम कर रहा है और कितनी वैक्सीन यहाँ पर जो है वो जानवरों की बनाई जा चुकी हैं और अभी कितनी वैक्सीन बनाई जा रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ये बताइएगा कि यहाँ पर जो है वो वैक्सीन कितनी जो है वो अभी जानवरों की यहाँ पर वैक्सीन बन चुकी है और अभी मज़ीद कितनी जानवरों की वैक्सीन प्रोसेस में है और बनाई जा रही है। जी, हमारे पास पोल्ट्री सेक्टर में तो ऑलमोस्ट पोल्ट्री की सारी वैक्सीन्स बनती हैं। लाइव स्टॉक में हमारे पास HS बनती है, ET बनती है जो स्मॉल रोमिनेंट की है, मेस्टाइटस बनती है जो लार्ज एनिमल की है, उसके अलावा CCPPP बनती है जो इसकी स्मॉल रोमिनेंट्स की है। अभी आजकल हमारा लंपी स्किन डिजीज़ पे काम चल रहा है तो वो प्रोसेस में है, फाइनल की तरफ जा रही है, तो जल्द हम इसको लॉन्च भी कर देंगे। सही नाज़रीन, अब हम दिखाते हैं आपको डिपार्टमेंट किस तरह काम कर रहा है। यहाँ भी मुख्तलिफ शोबे मौजूद हैं, वहाँ का जायज़ा लेते हैं। जी नाज़रीन, हम अंदर आ चुके हैं और बहुत सेंसिटिव एरिया है जहाँ वैक्सीन बनाई जा रही है, तो हम गुफ्तगू करते हैं कि आया कि हम किन किन शोबों का अंदर जाके विज़िट कर सकते हैं और यहाँ देखेंगे हम कि किस तरह यहाँ पर वैक्सीन का प्रोसेस होता है और हम पूछते हैं कि ये कितने शोबे हैं और किस तरह काम कर रहे हैं। जी मुझे बताइएगा कि ये कितने शोबे हैं अंदर, कहाँ कहाँ वैक्सीन तैयार हो रही है? यहाँ पे इस पोर्शन में हमारे पास 4 तरह की वैक्सीन बन रही है, क्योंकि इस वक्त हमारे पास HS प्रोसेस में है, तो मैं आपको HS के डिफरेंट स्टेप्स बता देती हूँ। मीनवाइल हमारे पास यहाँ पे ETV भी बनती है, मेस्टाइटस भी बनती है और CCPP भी बनती है इस ब्लॉक में। देन मैं आपको स्टार्ट करवाती हूँ। ये हमारा सामने इनॉकुलेशन रूम है, इसमें हम आपको नहीं ले जा सकते क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव एरिया है। इसी के अंदर ट्रांसफ़र विंडो है जहाँ से हम अपना कल्चर मीडिया के अंदर हम बैक्टीरिया डाल देते हैं जो HS वैक्सीन के लिए ज़रूरी होता है। वो डालने के बाद हम इंक्यूबेट कर देते हैं। इंक्यूबेट करने के 36 आवर्स के बाद हम उसको चेक करते हैं अपने इंटरनल QC में। तो मैं आपको अपने इंटरनल QC की तरफ ले जाती हूँ। जी नाज़रीन, ये इंटरनल QC का सेक्शन है। हम पूछते हैं कि आया कि यहाँ पर क्या काम हो रहा है। जब हमारा बैक्टीरिया इनोकुलेट हो जाता है, इंक्यूबेशन के बाद हम उसे इनसाइड चेक करते हैं कि आया जो बैक्टीरिया हमने इनोकुलेट किया था वही है, हमारा कल्चर प्योर है।
यही वैक्सीन के लिए ज़रूरी है, उसके लिए हम डिफरेंट स्टेप्स करते हैं. हम उसको कल्चर करते हैं, स्ट्रेन करते हैं, बायोकेमिकल टेस्ट करते हैं, वो सारा काम इस पोर्शन में होता है. फिर हम माइक्रोस्कोपी करने के बाद अगर हम सेटिस्फाई होते हैं कि जो बैक्टीरिया हमारी रिक्वायरमेंट थी वही बैक्टीरिया, देन हम सेकेंड स्टेप की तरफ जाते हैं जो इनएक्टिवेशन कहलाता है, और वो मैं आपको दिखा देती हूँ. जी नाज़रीन, ये इंक्यूबेटर सेक्शन है जहाँ वैक्सीन का जो प्रोसेस एक होता है वो हो रहा है. तो मैडम यहाँ पे हमारा जो है वो बैक्टीरिया का कल्चर हो रहा है. जो हमने बैक्टीरिया इनोकुलेट किया होता है, ये आप देखिए मशीनें चल रही हैं, तो ये बैक्टीरिया 36 घंटों में अपनी पूरी पॉपुलेशन कर लेगा. फिर बजाय इसके कि हम इस ट्रांसफर विंडो के जरिए इसको दूसरे सेक्शन में भेजेंगे, हम इसको इंक्यूबेटर से बाहर नहीं ले जाते ताकि हमारे पास कोई कंटामिनेशन ना हो. यहाँ से रूम टू रूम हमारा पास आउट होता रहता है ट्रांसफर विंडो के जरिए. जी नाज़रीन, ये वैक्सीन प्रिपरेशन सेक्शन है जो यहाँ पर वैक्सीन का जो है वो प्रिपरेशन हो रही होती है. हम बात करते हैं कि आया कि किस तरह यहाँ पर प्रिपरेशन हो रही है और ये मशीनरियाँ किस तरह काम कर रही हैं. जी हमें बताइएगा. जी, ये हमारा मेन वैक्सीन प्रिपरेशन यूनिट है. आप ये देखें कि ये हमारे कल्चर रेडी हैं, हर तरीके से इंटरनल क्यूसी ने इनको चेक कर लिया है, ये अब रेडी टू वैक्सीन है. तो हम यहाँ पे इस मशीन में हमारे पास एक वक्त में 150 लीटर वैक्सीन बन जाती है, और वैक्सीन बनने के बाद फिर उसके 14 दिन तक हमारे पास स्टेरिलिटी के लिए रखी जाती है. वो वेसल रेडी पड़ी है जिसमें हमारी वैक्सीन रेडी होकर उस वेसल में जमा होती रहेगी, और 14 दिन का हमारा स्टेरिलिटी का प्रोसेस चलेगा. उसके बाद ये फिलिंग के लिए रेडी हो जाएगी. जी नाज़रीन, अब हम लंपी स्किन डिजीज़ जो इस वक्त जानवरों में बहुत ज़्यादा बीमारी पूरे मुल्क में फैली हुई है, और ख़ास तौर पे जो तवज्जो दी है वो सिंध गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है और वैक्सीन मंगवाई तुर्की से स्पेशली, और जानवरों में जो है वो लाखों की तादाद में जानवरों में वैक्सीन लग चुकी है. ये डिपार्टमेंट खास तौर पर लिम्पी स्किन का बनाया गया है. हम देखते हैं कि आया कि इस डिपार्टमेंट में अभी क्या काम हो रहा है और क्या काम हो चुका है. जी बेनज़ीर, हमें बताइएगा कि अब तक इसमें इस डिपार्टमेंट को जो स्टार्ट किया गया है, क्या काम अभी तक हो गया है और क्या होना है. हमने बेसिकली ये बनाया है डिपार्टमेंट LST का स्पेशली. उसके लिए हमने सैम्पल कलेक्शन पूरी हमारी कंप्लीट हो गई है थ्रू आउट द सिंध, और अब हम जो है उसकी वैक्सीन प्रिपरेशन पे जा रहे हैं. तो अंदर आप देखेंगे कि हमारी वैक्सीन जो है वो तकरीबन कंप्लीशन के मरहाइल पे पहुंच चुकी है. इंशाल्लाह विद इन 2 to 3 मंथ्स हम अपनी लोकल स्ट्रेन की वैक्सीन लॉन्च करेंगे लंपी स्किन डिजीज़ की. ठीक है नाज़रीन, देखते हैं कि आया कि यहाँ पर क्या हो रहा है और वैक्सीन किस मराहिल में दाखिल हो चुकी है. यहाँ जो है वो वैक्सीन के हवाले से क्या काम हो रहा है और यहाँ पर किन मराहिल में दाखिल हो चुकी है वैक्सीन. आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी सेल कल्चर की टेक्निक है. MDV के सेल्स हमारे पास हैं जो हमने इंपोर्ट करवाए हैं बाहर से, और उनमें जो है हम लोग लंपी स्किन वायरस को देख रहे हैं. तो अगर आप यहाँ देखेंगे तो आपको ये पूरा कल्चर दिखेगा, और फाइनली आपको वो पूरे सेल्स दिखेंगे कि लंपी स्किन वायरस होता किस तरह है. हमें ये बताइएगा कि यहाँ पर जो है माइक्रोस्कोप लगी हुई है और ये हम वायरस देख रहे हैं, सामने स्क्रीन पर नज़र आ रहा है. तो ये प्रोसीजर किस तरह, क्या प्रोसीजर हो रहा है. ये जैसे कि अभी आपने देखा कि उन्होंने इनोकुलेशन की है LST की, और हमारे पास ये इंक्यूबेटर है. ये भी हमारा LST फंड में आया हुआ है जो हमने इंपोर्ट करवाया है, और इसमें हमने वो सेल्स को रखे हैं. और ये इन्वर्टेड माइक्रोस्कोप है. इन्वर्टेड माइक्रोस्कोप में हमें सेल्स दिख रहे हैं बाकायदा. ये सारे LST के सेल्स हैं. आपको दिख रहे हैं कि हमने ये वायरस को आइसोलेट कर दिया. फाइनली हम लोग इससे अब वैक्सीन अपनी बना लेंगे LST की इंशाल्लाह ताला. LST से पहले हम लोगों ने इसी सेल कल्चर की टेक्निक से हमने PPR पे काम किया है. इसके अलावा हमने CCPP के वायरस पे काम किया है, जिसकी इंशाल्लाह ताला हम लोग लॉन्च करने वाले हैं. विद इन अ वीक हमारी अपनी वैक्सीन्स भी आने वाली है. तो लाइफ स्टॉक और पोल्ट्री का काम टोटली इसी तरह हमारा हो रहा है, जो कि चिक एम्ब्रियो टेक्निक से पहले होता था, और अब हम सेल कल्चर टेक्निक से कर रहे हैं. जी नाज़रीन, जैसे आपने देखा कि यहाँ पर लिम्पी स्किन की वैक्सीन जो है वो मराहिल हमने देखे हैं, मराहिल पूरे हो चुके हैं, और अभी कहा यह जा रहा है कि तकरीबन 2 माह लगेंगे और ये मार्केट में जो है वो अवेलेबल होगी बड़ी तादाद में. हमारी अपनी बनाई हुई सिंध में जो वैक्सीन लिम्पी स्किन की तैयार हो चुकी है और मराहिल से गुजर चुकी है. अब मज़ीद जो है हम ब्रेक लेंगे, और ब्रेक के बाद हम DG लाइफ स्टॉक नज़ीर हुसैन क्लोरो साहब से गुफ्तगू करेंगे कि आया कि यहाँ पर लाइफ स्टॉक में मज़ीद लिम्पी स्किन के हवाले से क्या काम हो रहा है और कितनी वैक्सीन जो है अभी तक यहाँ पर तैयार हो चुकी हैं.
جی ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. ہمارے ساتھ اس وقت لائف اسٹاک ڈائریکٹر جنرل لائف اسٹاک ڈاکٹر نذیر حسین فلورو ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. اور ایک بہت اہم بات جو ہم نے یہاں پر ابھی لیبارٹری کا جائزہ لیا تو ہمیں پتہ چلا کہ 60 سے زائد ویکسین یہ ادارہ جو ہے وہ اب تک مارکیٹ کر چکا ہے. یہ مطلب پورے ملک میں اگر ہم جائزہ لیں لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کا تمام صوبوں کا تو یہ ایک بڑی بنیادی چیز ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں اس صوبے نے اتنی بڑی تعداد میں ویکسین جو ہے وہ جانوروں کی بہبود کے لیے ہے، جانوروں کی بیماریوں کے پھیلاؤ کو روک تھام کے لیے مارکیٹ کر چکے ہیں. اور ابھی لمپی اسکن کے حوالے سے بھی تینوں صوبوں نے اس کے حوالے سے کوئی کام نہیں کیا، لیکن سندھ جو ہے وہ لائف اسٹاک سندھ جو ہے وہ ابھی تک تمام پروسیس ہو چکا ہے. کن مراحل میں ہے؟ کہا یہ جا رہا ہے کہ 2 مہینے بعد جو ہے کہ لمپی اسکن جو پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہے بیماری جانوروں کے حوالے سے، اس کی ویکسین جو ہے وہ مارکیٹ کرنے جا رہے ہیں. ہم اپنی گفتگو آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم، خوش آمدید کہتے ہیں سر آپ کو پروگرام میں. ہمیں یہ بتائیے گا کہ اتنی بڑی تعداد میں، شاید ہمارے ناظرین کو یہ بات پتہ نہیں ہے کہ لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ نے اتنی بڑی تعداد میں جانوروں کی بہبود کے لیے اتنی ویکسین جو ہے وہ فراہم کر رہا ہے. اور اس پر مطلب ہم نے دیکھی لیبارٹری اتنی جدید آلات یہاں پر لگے ہوئے ہیں، اتنے مہنگے اکوپمنٹ لگے ہوئے ہیں اور کام ہو رہا ہے. لمپی اسکن کے حوالے کے ویکسین کے بارے میں بتائیے گا کب تک وہ مراحل مکمل ہو چکا ہے؟ جی، گورنمنٹ آف سندھ لمپی اسکن کے حوالے سے جو بیماری ہے اس کے حوالے سے بہت زیادہ اس کو اہمیت اور امپارٹنس دے رہی ہے، کیونکہ گورنمنٹ آف سندھ کے نزدیک جو فارمر ہے اس کا جو لاس ہے، جو غریب بندہ ہے جو لائبلی ہوئی ہے اس کا، کیونکہ ابھی کراپ سیکٹر اتنا کنٹریبیوٹ نہیں کر رہا جتنا لائف اسٹاک سیکٹر کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. تو ایک گھر کے اندر ایک گائے بیچے تو اس کا پورا گھر کا وزن اس کے اوپر ہے. تو اس وجہ سے بہت زیادہ امپارٹنس اس کو دے رہا ہے. یہ سندھ آف اینیمل ہیلتھ کراچی ہے جہاں کو ان کو ٹاسک دیا گیا گورنمنٹ کی طرف سے کہ ہم ویکسین بنائیں. اور ابھی ہم کیونکہ ٹوٹل 9 مہینے لگے ہیں ویکسین کی مارکیٹ کرنے تک، اس میں سے یہ دوسرا مہینہ ہے. ہم نے وائرس آئسولیٹ کیا ہے مختلف جگہوں سے، مختلف اجزاء سے سیمپل کلیکٹ کر کے، پھر وائرس کو آئسولیٹ کرنے کے بعد اس کو ویریفائی کرنا ہوتا ہے، پھر اس کا ماسٹر سیل بنانا ہوتا ہے جو مراحل اور 1 مہینہ اور لگے گا ہمیں. اس کے بعد پھر ہم لیبارٹری کے لیے ویکسین بناتے ہیں اور جو لیبارٹری ویکسین ہے وہ پھر 2 مہینے کی ٹرائلس ہوتے ہیں جو لیبارٹری اینیملس کا شروع کرتا ہے کہ کتنی محفوظ ہے، کتنی سیف ہے، کتنی صحت مند ہے، وہ کرتے ہیں. اس کے بعد پھر فیلڈ ٹرائلس ہوتے ہیں 3 مہینے اس میں لگ جاتے ہیں. تو ٹوٹل ملا کے 9 منتھ کا ہمارا پلان ہے جس کے اندر دسمبر کے اندر، اس سال دسمبر کے اندر ہم باقاعدہ اس ویکسین کو پورے پاکستان کے لیے جو ہے وہ اویلیبل کر دیں گے. جو باہر کی ویکسین ہے وہ ڈالر لیول میں آتی ہے تو بہت زیادہ مہنگی پڑتی ہے. جب ہم لوکلی پروڈیوس کریں گے تو ہمارا اندازہ یہ ہے ابھی بھی کہ وہ 10 گنا سستی ہوگی، یعنی ابھی 200 یا 250 روپے میں ڈوز پڑ رہا ہے تو وہ جب بن جائے گی ہوگی تو 20 سے 25 روپے میں ڈوز آپ کو پڑے گا اور وہ پورے پاکستان کو اویلیبل ہو جائے گی. اچھا سر، ہمیں یہ بتائیے گا کہ یہ لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کے کتنے شعبے ہیں اور یہ کب سے یہ جو ہے وہ لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کام کر رہا ہے اور کیا کیا اس کے شعبہ جات ہیں جو کام کر رہے ہیں؟ لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ میں مختلف ڈائریکٹوریٹس ہیں. وہ لائف اسٹاک کے اینیمل ہسبنڈری ڈائریکٹوریٹ ہے جس میں کلینکس ہاسپٹل پہ کام کرتے ہیں، بریڈنگ کا ہے جس میں نسل کی افزائش کے لیے کام کیا جاتا ہے، آرٹیفیشل انسیمینیشن پہ کام کیا جاتا ہے، پلاننگ بھی ہے ہماری. اس کے علاوہ ویٹنری ڈائگنوسٹک لیب ہے، سینٹرل ویٹنری ڈائگنوسٹک لیب ٹاڈوجام میں، وہ اس کا ڈائریکٹوریٹ ہے. پھر پولٹری پروڈکشن ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ ہمارا ٹرسٹ لیول کا ادارہ ہے جس کو سندھ انسٹیٹیوٹ آف اینیمل ہیلتھ کراچی، جو سندھ اسمبلی نے، سندھ گورنمنٹ نے اس کو 2018 میں اسٹیبلش کیا اور اس کا باقاعدہ افتتاح وزیر اعلیٰ سندھ نے گزشتہ سال جتنی بھی ہماری لیبس ہیں اس کو باقاعدہ افتتاح کیا اور اس کو فنکشنل کیا. یہ ادارہ پہلے جو ہے وہ 1968 میں اسٹیبلش ہوا تھا ایز اے ویکسین پروڈکشن یونٹ، اور وہ بعد میں 1995 میں سندھ گورنمنٹ نے فیل کیا کہ اس ادارہ اچھا کام کر رہا ہے تو اس کو اور اپگریڈ کریں اور ٹاسک دیں. تو پھر یہ ادارہ 1995 میں سندھ پولٹری ویکسین سینٹر سے کام شروع کر دیا. اور اب 18 امینڈمنٹ کے بعد پھر کام بھی بڑھ گیا اور پھر ظاہر ہے جو ریسرچ ہے جس لیول کی ٹرشری لیول کی ریسرچ جہاں پہ مائکرو لیول کی ڈائگنوسس، جو ڈیزیز ہیں، جو معاملات ہیں، جو بیماریاں ہیں لائف اسٹاک کے اندر وہ تھوڑی کمپلیکیٹڈ ہے، پولٹری کے اندر کمپلیکیٹڈ ہے، تو اس لیول کا ہمیں ادارہ چاہیے تھا. اور فیڈرل گورنمنٹ پہ ڈپینڈنسی ہماری کم ہے کیونکہ اب جتنے بھی ٹاسک ہیں سندھ گورنمنٹ نے یا پروونشل گورنمنٹ سے اپنے کرنے، تو اس وجہ سے باقاعدہ سندھ اسمبلی نے بل پاس کیا 2018 میں اور سندھ انسٹیٹیوٹ آف اینیمل ہیلتھ کراچی اسٹیبلش ہوا. اس ادارے کے اندر تقریباً ہمارے 4 ونگس ہیں ٹیکنیکلی اسپیکنگ.
एक है लाइव स्टॉक हेल्थ डिवीजन। लाइव स्टॉक हेल्थ डिवीजन के अंदर लाइव स्टॉक की जितनी बीमारियां हैं उसकी तशखीस और उसकी सर्विलेंस, उसकी डायग्नोसिस, उनके जितने भी बीमारी की मराहल है उनके ऊपर काम किया जाता है। और फार्मर्स को भी फ्री ऑफ कास्ट हम सर्विस दे रहे हैं वहाँ पे। और उसके अलावा जो भी लाइव स्टॉक की प्रोडक्ट्स हैं, दूध है, दही है, मक्खन है या फिर गोश्त है, उसकी टेस्टिंग, उनकी चकास जो है ना वो उसकी सपोर्ट सिस्टम हम फूड अथॉरिटीज को भी देते हैं, तो वो एस्टेब्लिश है। इसके अलावा लाइव स्टॉक अब बीमारी की तशखीस तो हो गई, लेकिन वहाँ पे फिर बीमारी को कंट्रोल करने के लिए हम उनके लिए वैक्सीन बना रहे हैं। तो लाइव स्टॉक की जितनी भी वैक्सीन हैं वो हम बना रहे हैं। सवाए फुट एंड माउथ डिजीज जो हम ये हमारे नेक्स्ट मराहल में है, और लंबी स्किन डिजीज पे हम शुरू कर चुके हैं। और इसके अलावा फिर है हमारी पोल्ट्री हेल्थ डिवीजन। पोल्ट्री हेल्थ डिवीजन में भी एक सेक्शन जो हमारा वो ये है कि पोल्ट्री की जितनी बीमारियां हैं उनकी तशखीस करना, उनकी माइक्रो लेवल पे जाके पीसीआर, और हमारे पास रियल टाइम पीसीआर भी है कि उस तक जाके जितनी लेवल का भी वायरस हो वो हम आइडेंटिफाई करते हैं, डायग्नोस करते हैं, कैरेक्टराइज करते हैं। फिर उसके बाद उससे मास्टर सीड बनाते हैं, फिर उसकी वैक्सीन बनाते हैं। और फिर इसकी तीसरी जो विंग है वो अभी जो एस्टेब्लिश हुई रिसेंटली वो है पेट्स एंड वाइल्ड लाइफ। क्योंकि वाइल्ड लाइफ के अंदर सिर्फ कंजर्वेशन पे काम हो रहा है पूरे पाकिस्तान के अंदर, उसकी हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई नहीं देख रहा। तो हमने पेट्स एंड वाइल्ड लाइफ की क्लिनिक्स हमने यहाँ पे एस्टेब्लिश किए हैं। पेट्स एंड फैंसी बर्ड्स का बहुत एक वाइड स्कोप है पाकिस्तान के अंदर, और इसकी मिलियंस डॉलर्स में जो है वो एक्सपोर्ट है पाकिस्तान की। तो इस वजह से उसकी सर्टिफिकेशन से लेके उसकी बीमारियों की तशखीस से लेके उनके मामला जो है वो हम देख रहे हैं और क्लिनिक में हमारे पास है। इसके अलावा उनकी वैक्सीन के ऊपर हम अभी काम करना शुरू किया है कि जितने पेट्स हैं वाइल्ड लाइफ है उसकी वैक्सीन। पहले जो पीकॉक में डिजीज आई थी 2012 में, जो मोरू के अंदर सिंध के अंदर आए थे, उस पर हमने काम किया और उसको कंट्रोल किया, उसकी वैक्सीन बनाई। इसी तरह आईबेक्स के अंदर या जो भी वाइल्ड लाइफ है उसके अंदर अगर प्रॉब्लम आ जाती है तो हमारी वाइल्ड लाइफ एंड पेट्स हेल्थ डिवीजन जो है वो उस पर काम करती है। जो चौथा सबसे इम्पोर्टेंट है वो पब्लिक हेल्थ है, वेटरनरी पब्लिक हेल्थ। अगर कोई डॉग बाइट कुत्ता अगर किसी को काट लेता है तो उसके बाद उसकी वैक्सीन यहाँ पे मौजूद नहीं होती है, बहुत बड़ा क्राइसिस होता है। सिंध गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि सिंध मिनिस्ट्री ऑफ एनिमल हेल्थ को ये टास्क दिया जाए कि कुत्ते के काटने की वैक्सीन और उसके लिए सिया और स्नेक बाइट अगर कोई सांप जो है ना वो सूंघ जाता है तो उसके लिए वैक्सीन। तो ये पब्लिक हेल्थ, ये हमारा अपकमिंग यानी नेक्स्ट ईयर से हमारा प्लान है, उसके ऊपर हम काम करेंगे। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो हम कोई मुख्तलिफ किस्म की जो है ना 40+ टेस्ट और डायग्नोसिस कर रहे हैं, फार्म की टेस्ट कर रहे हैं, उसके लाइफ स्टाइल के प्रोडक्ट्स की कर रहे हैं, उनकी बीमारियों की तशखीस की कर रहे हैं, फीड की कर रहे हैं, जितनी भी बीमारियां हैं उनकी तशखीस कर रहे हैं, उनकी न सिर्फ सीरोलॉजी कर रहे हैं, ब्लड टेस्ट कर रहे हैं, लेकिन उसकी जो गोश्त की टेस्ट है उसके अलावा जो उनके अंदर कैंसर आ जाता है उसके ऊपर वायरसेस की जो मालिक्यूलर लेवल पे जो कैरेक्टराइजेशन है या रियल टाइम पीसीआर के थ्रू वो कर रहे हैं। इसके अलावा वैक्सीन जो है वो तकरीबन 68 डिफरेंट टाइप्स एंड कॉम्बिनेशन की वैक्सीन हम बना रहे हैं कि मुख्तलिफ वॉल्यूम में मुख्तलिफ कॉम्बिनेशन में जो वैक्सीन को हम प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं और ना सिर्फ ये सिंध के अंदर लेकिन पूरे पाकिस्तान को हम मुहैया कर रहे हैं। ये इदारा क्योंकि सिंध गवर्नमेंट का इदारा है तो इसमें नॉन फॉर प्रॉफिट है। हमारी जो वैक्सीन हैं जो प्रोडक्ट्स हैं वो 50% जो है गवर्नमेंट ऑफ सिंध को जाती है और ओवरऑल अगर देखा जाए तो 60 to 70% हमारी जो वैक्सीन प्रोड्यूस होती है वो सिंध के अंदर यूज होती है, 30% बाकी जो है वो पंजाब और कश्मीर और उसके अलावा केपी के और बलूचिस्तान के अंदर इस्तेमाल हो रही है और कुछ अफगानिस्तान तक भी वैक्सीन जा रही है। मतलब तमाम सूबों को हमारी ही वैक्सीन जा रही है, हमारे सूबे से ही वैक्सीन जा रही है। हर सूबे के अंदर अपना अपना वैक्सीन का इदारा है लेकिन वहाँ पे कुछ लिमिट्स हैं। कुछ सूबे जो है वो 2-4 वैक्सीन बना रहे हैं, कोई 5 बना रहे हैं, कोई कम बना रहे हैं, कोई ज्यादा बना रहे हैं, लेकिन सिर्फ ये वाहिद इदारा है पाकिस्तान का जो सबसे ज्यादा वैक्सीन बनाता है। वॉल्यूम वाइज भी हम कोई 350 मिलियन डोजेज हर साल बनाते हैं जितनी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स हैं उसकी। और हमारा पंजाब के अंदर पहले गवर्नमेंट में सप्लाई ज्यादा थी, अब गवर्नमेंट में कम है और जो प्राइवेट सेक्टर है जितने भी कमर्शियल फार्म्स हैं या जो ये बैकयार्ड पोल्ट्री फार्मिंग है या फिर लाइव स्टॉक है उसके अंदर पूरे पाकिस्तान में हम सप्लाई कर रहे हैं। क्योंकि जो सेल के कमर्शियल सेल के या फिर बाहर ओपन सेल पे या प्राइवेट लोगों को या प्राइवेट सेक्टर को वैक्सीन की सप्लाई है वो सिर्फ हमारे पास राइट्स है सिंध मिनिस्ट्री ऑफ एनिमल हेल्थ कराची के पास। तो इस वजह से जितनी भी हम वैक्सीन बना रहे हैं उसका 50% हमारा गवर्नमेंट सेक्टर में जाता है और 50% जो है प्राइवेट सेक्टर में जाता है। तो मतलब एक मतलब एस्टेब्लिश इदारा है कि मतलब एक पूरे पाकिस्तान में प्रोवाइड कर रहा है वैक्सीन। ये एक वाहिद इस सूबे का इदारा है जो पूरे पाकिस्तान में प्रोवाइड कर रहा है वैक्सीन। सर आपने कि जो डॉग बाइट के हवाले से बताया कि मतलब वो वैक्सीन कुत्तों को लगाई जाएगी और वो जो अगर इंसानों को काटेगा तो उसका इंसानों को नुकसान नहीं होगा, इसी तरह है ये वैक्सीन? जी बिल्कुल। हमने इस साल एडीपी जो है हमारे एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम उसके अंदर हमने प्रपोज किया है कि हम रेडीज की वैक्सीन बनाएं और नेक्स्ट ईयर से वो हम इंशाल्लाह बनाना शुरू कर देंगे। तो जितने भी डॉग हैं उसको वैक्सीन की जाती है
جب ڈاگ کو ویکسین دی جاتی ہے تو پھر وہ کاٹنے کے بعد اس کو اثر نہیں ہوتا کیونکہ ریبیز کا وائرس منتقل نہیں ہوگا, کیونکہ جس کو ویکسین لگے گی تو وہاں پہ وائرس ملٹیپلائی نہیں ہوتا. تو اس وجہ سے پہلے تو ہم ریبیز بنائیں گے, ویکسین بنائیں گے. اس کے علاوہ جب خدا نخواستہ کوئی ایسا کاٹ بھی دیتا ہے انسانوں کو تو پھر دوسرا ہوتا ہے سیرم. پاکستان کے اندر کوئی ویکسین نہیں ہے ابھی تک موجود, صرف سیرم کے اوپر بھی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ جو ہے وہ ہمارا پروونشل انسٹیٹیوٹ آف اینیمل ہیلتھ ہے, وہ NIH اسلام آباد وہ صرف سیرم بناتا ہے, وہ بھی لمیٹیڈ کوانٹٹیز میں. تو یہ بہت بڑا پرابلم ہوتا ہے. آپ نے مسلسل میڈیا پہ دیکھا ہوگا گورنمنٹس کے لیے, پروونشل گورنمنٹس کے لیے بڑا ایشو رہا ہے گورنمنٹ کے لیے کہ جب ہم ڈوز مانگتے ہیں ہمیں ڈوز نہیں ملتے. تو پھر پہلے اسٹیپ میں ہم ویکسینس بنا رہے ہیں جو صرف ڈاگ کو لگائی جائے گی, اور پھر ہم نیکسٹ اسٹیپ پہ ہم سیرم بنائیں گے کہ اگر کوئی جو سیرم استعمال کے, کیونکہ وہ کوئی وہ سیرم ہوتی ہے وہ ویکسین نہیں ہوتی. تو نیکسٹ اسٹیپ میں ہم سیرم بنائیں گے جس میں 2 سے 3 سال لگ سکتے ہیں ٹوٹل ان دونوں کام. مطلب 1 سال تو آپ کو ویکسین کا لیے لگے گا, پھر اس کے بعد سیرم پہ آپ کام پھر ہم سیرم پہ کام کرنا شروع کر دیں گے. سیرم بنانے کے لیے پھر آپ کو ظاہر ہے پھر اینیملس چاہیے, ہارسز چاہیے, اس کے علاوہ وائرس چاہیے, تو اس کو ملٹیپلائی سیرم کو کنسنٹریٹ کرنا ہے, پھر اس کو اس لیول پہ لائسنسنگ کر کے اس کی پیوریفائی کر کے پھر ہیومن ہیلتھ میں اس کو یوز کرنا ہے. تو اس وجہ سے ٹوٹل ہم نے جو پلان کیا ہوا ہے کہ ویکسین ہماری 1 سال میں بن جائے گی, باقی سیرم کو ملا کے ٹوٹل اگر ہم سندھ گورنمنٹ کو یا اس صوبے کے اندر اگر خدمت ہمیں کرنی ہے اور پورا اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے تو 3 سال کے اندر ہم انشاءاللہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے, اور ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہوگی کسی اور صوبے یا اسلام آباد سے ہمیں کوئی ویکسین لینے کی یا کسی باہر کے ممالک سے ویکسین امپورٹ کرنے کی. صحیح. سر یہ بھی ہمیں بتائیے گا کہ یہ جو آپ ڈاگ بائٹ کے حوالے سے ویکسین بتا رہے ہیں تو کیا ہم اس قابل ہوں گے, جیسے آپ تمام ویکسین صوبوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں یا ایکسپورٹ کر رہے ہیں, تو کیا ہم ایکسپورٹ بھی کر سکیں گے اور تمام صوبوں کو بھی پرووائڈ کر سکیں گے؟ ہمارا پلان یہی ہے کہ سب سے پہلے تو سندھ کی ریکوائرمنٹ پوری کریں, پھر اوور آل جو پاکستان کی ہے اس کی ریکوائرمنٹ دیکھتے ہوئے اگر باہر کی ہمیں آرڈرس آتے ہیں تو ہم وہ فلفل کریں گے. کیونکہ ویکسینس بنانا کوئی ہمارے لیے کوئی بڑا ایشو نہیں ہے, کیونکہ ہم 1968 سے 50 سال سے زیادہ ہماری ہسٹری ہے ویکسینس بنانے کی, تو ہم اس پہ کام کریں اور انشاءاللہ ہم اس مقدار میں بنائیں گے, نہ صرف صوبہ سندھ کے لیے لیکن پورے پاکستان کے لیے اور پھر باہر کے ممالک کے لیے وہ اویلیبل کر دیں گے. سر ابھی تک کتنی بیماریوں پر ویکسین بن چکی ہے اور مارکیٹ ہو چکی ہے؟ 50 سال کے اندر جتنی بھی بیماریاں ہیں وہ سب کر رہے ہیں, اور جو لائف اسٹاک کے اندر جو جتنی بیماریاں جو پری رننگ ہیں اس کے اندر تقریباً 90% ہم جتنی بھی بیماریاں اس کو کور کر رہے ہیں. اور جو ابھی ایک آدھی بیماری جس طرح لمپی آ گئی تو اس کے اوپر بھی ہمارا کام ہو رہا ہے, 9 منتھ میں ہم وہ پورا کر لیں گے. اور صرف باقی رہتی ہے ہمارے پاس فوٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز کی ایک ویکسین اور ایک اور ویکسین کوئی ایک آدھی رہتی ہے لائف اسٹاک کے اندر, وہ بھی ہم پلان کر رہے ہیں کوئی 1 یا 2 سال میں ہم کر لیں گے. تو جو ہماری فارن ایکسچینج ہے وہ بچ جائے گی. ہمیں یہ بیسیکلی بنیادی طور پہ سمجھنا چاہیے, آج اگر ایشیس ویکسین جو ایمرجنسی سیپٹیسیمی جو جانوروں میں ہوتا ہے, اگر ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں تو منیمم آپ کو کم سے کم کسی غریب یا کوئی انڈر ڈیولپ کنٹری سے بھی ہم امپورٹ کریں گے اس کا ڈوز آپ کو کم از کم 30 روپیہ پڑے گا. لیکن اگر ہم لوکل پروڈیوس کر رہے ہیں تو وہ 2 روپے میں ڈوز پڑ رہا ہے, 2.5 روپے میں ڈوز پڑ رہا ہے. اور کیونکہ یہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے تو ہم کمرشل بیسس پہ آپریٹ نہیں کرتے, ہم کوئی بڑے پروفٹ نہیں بناتے. فارمرس ویسے ہی پور ہے, 80 سے 90% فارمر وہ ہیں جن کے پاس 1 یا 2 گائے بھینسیں ہیں, تو اس کے اوپر ہم اتنا برڈن نہیں ڈالنا چاہ رہے. تو گورنمنٹ آف سندھ کا یہ ایک مسلسل سروسز کا کام ہے جس کے اندر ہم یہ مہیا کر رہے ہیں کہ بھائی وہ لو ریٹ پہ تاکہ ہر بندہ اس کو افورڈ کر سکے. پرندوں کے اندر تو یہ حالت ہے کہ جس طرح فینسی برڈس ہیں, ڈکس ہیں, پیجنس ہیں, گرین برڈس ہیں, اس کی تو وہ ویکسین جو ہے وہ ہمارے 10 پیسہ یا 15 پیسہ میں پڑتی ہے. تو یعنی اگر آپ کو 10 روپے یا 12 روپے میں یا 13 روپے میں پورا 100 ڈوز مل جاتا ہے آپ کو. تو گورنمنٹ آف سندھ کا یہ جو اعلان ہے جو انٹرنیشنل پلان ہے کہ ہم فارمرس کو سپورٹ کریں اور جو فوڈ سیکورٹی اس کو انشور کریں, اور اس میں جو وزیر اعظم شاہ صاحب چیف سیکرٹری سندھ اور ہمارے منسٹر عبدالباری صاحب ہمارے سیکرٹری تنظیم تھا, اور جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کا مشن ہے کہ ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں اور انشاءاللہ ہم فارن ایکسچینج کو ہم جو ہے نا پروڈیوس کریں, اور باہر کے ممالک پہ جو ہمارا خصوصاً بیماری کی تشخیص اور اس کی ویکسین اور اس کے معاملات جو نصاب وہ ہم ختم کریں. صحیح. سر آخر میں میرا ایک سوال ہے آپ سے یہ ہے کہ جو ویکسینیشن لمپی اسکن کے حوالے سے ہو رہی تھی وہ کن مراحل میں داخل ہو چکی ہے, اور اب تک کتنے جانوروں کو جو ہے وہ فری آف کاسٹ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ویکسین لگ چکی ہے؟ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے یہ جو تھا وہ امیڈیٹ بنیادوں پہ پیسے بڑھا کے جب تک ہماری ویکسین بنے تب تک ہم امپورٹ کر رہے ہیں. ہم نے کوئی پلان کیا ہے 3.9 یعنی 4 ملین یعنی 40 لاکھ ڈوز جو ہے نا وہ ہم نے امپورٹ کیے, اور 40 لاکھ میں سے اب ہم تقریباً کل تک ہم 12 لاکھ سے زیادہ ہم ڈوز کر چکے ہیں.
روزانہ بنیاد پہ منیمم 50,000 اور میکسیمم 70,000 کاؤز کو ہم لگا رہے ہیں. شدید گرمی ہے اس کے اندر اور رمضان کا مہینہ ہے، روزہ بھی ہے، تو اس کے دوران بھی ہمارے لوگ جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں فیلڈ میں. تقریباً 1043 لوگوں کے مشتمل ہے ہماری ٹیم سے، جو پورے جتنے بھی ہمارے لائف اسٹاک کے 27 اضلاع اکاؤنٹ ہوتے ہیں ان کے اندر موجود ہے، اور ہر جگہ پہ فری آف کاسٹ ہم لگا رہے ہیں. تو کوئی 12 لاکھ ڈوز ہم لگا چکے ہیں، 12 لاکھ گائے کو لگا چکے ہیں. باقی ہم انشاءاللہ جو ہے وہ مئی کے 30 تک ہماری کیمپین ہے، اور انشاءاللہ ہم مئی کی 30 تک 40 لاکھ ڈوز ہم پورا کر لیں گے، کیونکہ اس کے دوران رمضان کا بھی یہ تھوڑا سا جو سلسلہ ختم ہو جائے گا. تو مئی کے اندر ہم فل اسٹرینتھ کے ساتھ وہاں پہ اسٹرائک کریں گے، اور انشاءاللہ ہم ہارڈ امیونٹی کور کر لیں گے. ویکسین کرنے سے یہ امپیکٹ آیا ہے کہ اب جو ہے وہ کراچی اور جو اربن ایریاز کی ڈیری ہے وہاں پہ جو ہے وہ لمبی کا زور ہو چکا ہے، اور یہاں پہ کوئی نیا انفیکشن اتنا کوئی خاص رپورٹ نہیں ہو رہا. اندرون میں بھی صرف اور صرف 1-2 جگہوں پہ باقی رہ گیا ہے. خیرپور کا نارا ہے، اور کمر شہزاد پور کا ہیلی ایریا ہے، اور سانگڑ کے اندر تھوڑا بہت انفیکشن سبھی باقی ہیں. اس کو ہم بہترین طریقے سے ہینڈل کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ جلد ہم اس پہ قابو پا لیں گے. بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور ہم نے آپ کی لیبارٹریز وغیرہ کا سب کا وزٹ کیا. ناظرین، ہم ایک بات ابھی یہ بتانا چاہتے ہیں اپنے ناظرین کو کہ لمپی اسکیم کے حوالے سے جتنا سیریسلی سندھ گورنمنٹ نے لیا، نہ صرف ویکسین بلکہ جو غذا کی قلت سے جانور مر رہے تھے، کیونکہ وہ جب بیمار ہو جاتے ہیں جانور تو کھاتے نہیں ہیں، اور اس کی وجہ سے ان کی ہلاکت ہو جاتی ہے. تو اس میں بھی ہم نے فیلڈ میں جا کے دیکھا کہ کس طرح جانوروں کو غذا کو پتلا کر کے اور ان کی جان بچائی جا رہی ہے، اور تربیت دی جا رہی ہے فارمرز کو کہ اس طرح ان کو غذا جو ہے انجیکشنز کے ذریعے غذا کو پتلا کر کے دیں، تاکہ وہ جانوروں کی جو اموات ہے، اینٹی بایوٹک جب وہ لے رہے ہیں تو ان کی جو کمزوری ہے وہ نہ ہو، اور وہ جانوروں کی جان بچے. اور بڑی تعداد میں جانوروں کی جان بچائی گئی اور ریکور ہوئے جانور. اور اسی طرح ترکی سے امپورٹ کی گئی بڑی تعداد میں ویکسین سندھ گورنمنٹ نے، اور بڑی تعداد میں جیسے کہ سر نے ہمیں بتایا کہ 12 لاکھ جانوروں کو ابھی تک ویکسین لگائی جا چکی ہے، جبکہ 40 لاکھ جانوروں کی ابھی جو ہے وہ 40 لاکھ جانوروں کا ٹارگیٹ رکھا گیا ہے. 30 مئی تک جو ہے کہ وہ ٹارگیٹ پورا کر لیا جائے گا. یہ ایک بہت بڑا مطلب محکمہ ہے لائف اسٹاک جو پورے ملک کو ویکسین پرووائڈ کرتا ہے. یہ ایک ظاہر سی بات ہے ایک بہت بڑی بات ہے کہ نہ صرف پنجاب بلکہ بلوچستان اور سرحد کو بھی جو ہے یہ پرووائڈ کر رہا ہے ویکسین. یہ بڑی بات ہے کہ بنا بھی رہا ہے اور باقی صوبوں کو بھی دے رہا ہے، پرائیویٹ سیکٹر کو بھی جو ہے یہ پرووائڈ کر رہا ہے. ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے گا. اگلے پروگرام کے لیے انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ پولٹری کے حوالے سے بھی ہم آپ کو اس ادارے کے بارے میں بتائیں کہ یہ کیا کام کر رہا ہے. اللہ حافظ.